अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरी प्यारी सी यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप? औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम पढ़ेंगे सूरतुल बकरा की आयत नंबर 38, 39 और 40। आज हम अल्लाह से बातें करेंगे, क्योंकि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो अल्लाह से बातें करना चाहता है वो कुरान को खोले और उसे पढ़े। कुरान को पढ़ने से इंसान अल्लाह से बातें करेगा। अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। चलिए अल्लाह से बातें करना स्टार्ट करते हैं। कुरान पाक की आयत नंबर 38। कुलना, हमने कहा, यानी अल्लाह ताला ने कहा, अहबितु, उतर जाओ, मिनहा, इससे, जमीअन, सब के सब, यानी अम्मा हवा और आदम अलैहिस्सलाम को, फ़इम्मा, पस जब, यतियन्नकुम, आए तुम्हारे पास, मिन्नी, मेरी तरफ से, अल्लाह ने फरमाया मेरी तरफ से, हुदन, हदायत, पामन, तो जिसने ताबिया, पैरवी की, हुदाया, मेरी हदायत की, फला, पस ना, खौफुन, कोई खौफ होगा, अलैहिम, उन पर, वला, और ना, हम वो सब, यहज़नून, गमगीन होंगे। कुरान पाक सूरतुल बकरा की आयत नंबर 38। इसमें अल्लाह ताला फरमा रहे हैं, हमने कहा तुम सब यहाँ से उतर जाओ, फिर जब मेरी तरफ से तुम्हारे पास हदायत आए तो जो लोग मेरी हदायत की ताबेदारी करेंगे तो ऐसे लोगों को ना कोई खौफ होगा और ना ही वो गमगीन होंगे। इस आयत में जन्नत के हसूल के लिए तदबीर बताई गई है कि जन्नत कैसे हासिल की जा सकती है। जन्नत से निकालते वक्त जिन बातों से आदम अलैहिस्सलाम और अम्मा हवा अलैहिस्सलाम को आगाह किया गया था वो ये है कि तुम्हारे पास कतब और रसूल भेजे जाएंगे, अम्बिया अलैहिस्सलाम से मोज़े ज़ाहिर किए जाएंगे और दलाइल से सीधी राह खोल खोल कर बताई जाएगी। इससे एहतियात करने से जन्नत मिल जाएगी। इस आयत में खिताब अगरचे आदम अलैहिस्सलाम और अम्मा हवा से है, मगर मुराद इनकी औलाद है। हुदाया से रसूल, मोज़े, वाज़ह बयान, पैगम्बर इस्लाम और हर नबी की किताब और कुरान अज़ीम मुराद है। जो शख्स भी अपने वक्त के रसूल की पैरवी करेगा ना तो इसे आखिरत के अजाब का खौफ होगा और ना ही दुनिया के छूट जाने का उसे गम होगा। फरमाने इलाही है, अल्लाह ने फरमाया तुम दोनों जन्नत से उतर जाओ, तुम आपस में एक दूसरे के दुश्मन हो, फिर जब भी तुम्हारे पास मेरी हदायत आए तो जो भी इसकी पैरवी करेगा ना वो गुमराह होगा और ना ही बदनसीब, दुनिया में गुमराह और आखिरत में जहन्नम का मुस्तहिक नहीं होगा। और जो रसूलों के ज़रिए आई हुई हदायत से मुँह मोड़ेगा इसे गुमराही मिलेगी और इसे आखिरत में अंधा करके उठाया जाएगा। वो पूछेगा ए अल्लाह, जिसे उठाया जाएगा वो पूछेगा ए अल्लाह, आपने मुझे अंधा करके क्यों उठाया? मैं तो दुनिया में आँखों वाला था। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अहले जहन्नम, जिन्हें जहन्नम में हमेशा के लिए रहना होगा, वो लोग ना इस जहन्नम में मरेंगे और ना ही पुरसुकून ज़िंदगी गुजार सकेंगे। लेकिन कुछ लोग ऐसे भी होंगे जिनको इनके गुनाहों की वजह से आग में डाल दिया जाएगा, यहाँ तक कि कोयला हो जाएंगे। इसके बाद इनके लिए शफाअत की इजाज़त दे दी जाएगी। ये है तफसीर सूरतुल बकरा आयत नंबर 38 की। अगली आयत, आयत नंबर 39। वल्लज़ीना, और वो लोग जो काफ़रू, जिन्होंने कुफ़र किया, वकज़्ज़बू, और जुटलाया, बि आयातिना, हमारी आयात को, उलाइका, यही लोग, अस्हाबुन नारी, आग वाले हैं, दोज़ख वाले हैं, हम वो सब, फ़ीहा, इसमें, खालिदून, हमेशा रहने वाले हैं। सूरतुल बकरा की आयत नंबर 39 में अल्लाह फरमा रहे हैं, वो लोग जिन्होंने इनकार किया और हमारी आयात को जुटलाया, वही लोग जहन्नमी हैं, वो इस जहन्नम में हमेशा रहेंगे। आयत नंबर 39 की तफसीर, कुफ़र इख्तियार करने वालों का अंजाम बताया गया है। इस आयत में हक़ का इनकार व तकज़ीब करने वाले
جہنم میں ہی رہیں گے، نہ وہاں سے ہٹائے جائیں گے اور نہ ہی انہیں جہنم کے عذاب سے چھٹکارا ملے گا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حقیقی دوزخیوں کو نہ تو دوزخ میں موت آئے گی کہ جان چھوٹ جائے اور نہ ہی سکون کی زندگی نصیب ہوگی۔ اللہ تعالیٰ ہمیں جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے۔ اللہ ہمیں جہنم کے عذاب سے، جہنم کی آگ سے محفوظ فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ یہ ہے تفسیر سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 39 کی۔ اگلی آیت نمبر 40 سورۃ البقرہ کی۔ یا بنی اسرائیل، اے بنی اسرائیل، اذکروا، تم یاد کرو، نعمتیہ، میری نعمت کو، اللاتی، وہ نعمتیں، انعمت، جو میں نے انعام کی، علیکم، تم پر، وأوفوا، اور تم پورا کرو، بعہدی، میرے عہد کو، اوفی، میں پورا کروں گا، بعہدکم، تمہارے عہد کو، وإیایا، اور صرف مجھ سے ہی، فارہبون، تم ڈرتے رہو۔ آیت نمبر 40 سورۃ البقرہ کی۔ اللہ تعالیٰ اس میں کیا فرما رہے ہیں؟ اے بنی اسرائیل، میری اس نعمت کو یاد کرو جو میں نے تمہیں عطا فرمائی تھی، اور میرے عہد کو پورا کرو، میں تمہارے عہد کو پورا کروں گا، اور مجھ سے ہی ڈرو۔ اس آیت نمبر 40 کی تفسیر۔ یہود کو دعوت اسلام۔ اس آیت مبارکہ میں بنی اسرائیل کو اسلام قبول کرنے اور پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کرنے کا حکم دیا جا رہا ہے کہ تم نبی یعقوب علیہ السلام کی اولاد ہو، جو ہمارے نیک اور فرما بردار بندے اور حق کے پیروکار تھے۔ تم بھی اپنے بزرگ باپ کی طرح حق کے تابع دار بن جاؤ۔ تمہارے ہاتھوں میں اللہ کی مقدس کتاب تورات ہے، اور قرآن بھی اس کی تصدیق کرتا ہے کہ وہ اللہ ہی کی کتاب ہے۔ قرآن کا انکار کرنا اور اس انکار میں پہل کرنا تمہاری شان کے لائق نہیں۔ اسرائیل عبرانی زبان کا لفظ ہے جس کا معنی اللہ کا بندہ ہے۔ اسرائیل یعقوب علیہ السلام کا لقب تھا۔ یہودیوں کی ایک جماعت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم جانتے ہو کہ اسرائیل یعقوب علیہ السلام ہی تھے؟ انہوں نے کہا، جی ہاں۔ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے اللہ گواہ رہیے۔ یہود پر چند بڑی نعمتوں کا بیان۔ یہود کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے بڑی بڑی نعمتیں عطا ہوئی تھیں، مثلاً پتھر سے 12 چشموں کا پھوٹ پڑنا، میدان تہیہ میں منصبہ کا اترنا، آل فرعون سے نجات ملنا، حکومت ملنا، انبیاء اور رسولوں کا مبعوث ہونا، اور آسمانی کتابوں کا نازل ہونا۔ یہود کو سابقہ اقرار کی یاد دہانی کروائی جا رہی ہے۔ وَأَوْفُوا بِعَہْدِی کا مطلب ہے کہ اللہ نے جو تم سے اقرار لیا تھا کہ میں اسماعیل علیہ السلام کی اولاد میں سے عظیم رسول پیدا کروں گا، جن کی پیروی تمام مخلوق پر فرض ہوگی، جو ان کی پیروی کرے گا میں اس کے گناہ بخش دوں گا، اسے جنت میں بسا دوں گا اور اسے دوہرا ثواب دوں گا، لہٰذا تم بھی ان کی پیروی کرو۔ اگر اس اقرار پر تم جمے رہو گے تو میں بھی اپنا وعدہ پورا کروں گا۔ اللہ کا عہد۔ بندوں سے اللہ کا عہد یہ ہے کہ اگر مسلمان ہو کر احکام اسلام کے پابند بن جائیں تو اللہ تعالیٰ خوش ہو کر اس کے بدلے میں انہیں جنت کا داخلہ نصیب فرما دیں گے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اللہ ہمیں سنا کے عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میرے چینل کو جلدی سے سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور ایک اچھا سا کمنٹ کریں۔ تھینکس ٹو واچنگ مائی ویڈیو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ آپ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ آمین ثم آمین۔